अस्सलाम वालेकुम, मैं हुमैरा परवेज़ और आप इस वक्त देख रहे हैं आम अवाम। अदाकारा नरगिस पर वहशियाना तरीके से तशद्दुद किया गया। नरगिस का इसके बारे में क्या कहना है, नरगिस की फैमिली का क्या मौक़िफ़ है और जिस इंस्पेक्टर ने तशद्दुद किया उसका क्या मौक़िफ़ है, आपको तफसील से बताते हैं। अदाकारा नरगिस को कौन नहीं जानता। इन्होंने बहुत अरसा पाकिस्तानी इंडस्ट्री में काम भी किया और बहुत सारे लोगों का ये भी कहना है कि अदाकारा नरगिस गलत काम करती हैं और वो गलत कामों को इंडस्ट्री में भी प्रमोट करती रही हैं। कुछ अर्सा पहले नरगिस अदाकारा ने पाकिस्तानी फिल्म इंडस्ट्री को खैरबाद कह दिया और अपने एक सैलून बना लिया और वो अब एक सैलून को चला रही हैं। इंडस्ट्री छोड़ने की असल वजह इंस्पेक्टर माजिद थे, जो कि CIA क्राइम ब्रांच में सब इंस्पेक्टर हैं और शादी करने के बाद उन्होंने सैलून को चलाया और अपने शोहर के साथ सादगी से ज़िंदगी बसर करना शुरू कर दी। जबकि इससे पहले भी नरगिस के साथ 3 से 4 वाक़यात तशद्दुद के हो चुके हैं, जिनमें राना हसीब इंस्पेक्टर, आबिद बॉक्सर इंस्पेक्टर भी शामिल हैं। इनके साथ नरगिस के बहुत ही करीबी तल्लुकात रह चुके हैं और अब जिन्होंने नरगिस पर तशद्दुद किया है उनका नाम इंस्पेक्टर अमजद बशीर है, जो कि नरगिस का शोहर है। ये वक़ुआ कुछ इस तरह हुआ कि नरगिस सुबह की नमाज पढ़कर जब उठी तो उनका शोहर इंस्पेक्टर माजिद बशीर नशे की हालत में घर पर आया और आते के साथ ही नरगिस पर तशद्दुद करना शुरू कर दिया बुरे तरीके से। नरगिस के मुंह पर थप्पड़ मारे, मुक्के मारे, उसके सीने पर ठुड्डे मारे गए और तमाम मुलाजमीन के सामने जो है बहुत बेदर्दी बेरहमी के साथ नरगिस पर तशद्दुद किया गया। तशद्दुद करने के बाद नरगिस को एक कमरे में बंद कर दिया गया और नरगिस का भाई खुर्रम भट्टी सबसे पहले नरगिस के पास पहुंचा। उसने अपनी बहन को एक कमरे में बंद पाया। खुर्रम भट्टी ने 15 पर कॉल की और पुलिस को इत्तला दी इस बात की। अदाकारा नरगिस के भाई खुर्रम ने पुलिस के साथ मिलकर जो है वो कमरे का दरवाज़ा खोला। पुलिस ने बताया कि हमें कॉल नरगिस के भाई खुर्रम भट्टी ने की और हम फौरन मौके पर पहुंचे और नरगिस एक कमरे में बंद थी। खैर उन्हें कमरे से निकाला गया और जब उन्हें निकाला तो उनकी हालत बहुत ज़्यादा ख़राब हुई हुई थी। उनका चेहरा बुरी तरह ख़राब हो चुका था और वो बिल्कुल गमज़दा, तकलीफ, तशद्दुद की वजह से बहुत तकलीफ में थी और उसे होश नहीं थी। खैर नरगिस को जो है कमरे से निकाला गया। अदाकारा नरगिस के भाई खुर्रम भट्टी का कहना है कि इंस्पेक्टर माजिद बशीर अक्सर औकात नशे की हालत में घर पर आता और मेरी बहन को जो है मारता, पीटता और गाली गलौज करता। अक्सर तशद्दुद उस पर करता रहता था, लेकिन इस दफ़ा तो तशद्दुद की इंतहा ही हो गई। इस वाक़ये से चंद रोज़ कबल स्टेज अदाकारा निगार ने लाहौर में प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान इस बात का इंकशाफ किया कि नरगिस और इंस्पेक्टर माजिद बशीर दोनों बड़ी बड़ी पार्टियां अरेंज करते हैं और बड़े पैमाने पर जो है ये नशा भी करते हैं, जिसकी तस्दीक नरगिस के भाई खुर्रम भट्टी ने भी कर दी है। अदाकारा नरगिस के भाई खुर्रम भट्टी का कहना है कि अक्सर माजिद इंस्पेक्टर, जो कि मेरा बहनोई है, वो मेरी बहन पर इसी तरह तशद्दुद करता रहता था। हम लोग अक्सर इनकी सुलह करवा देते और इस बात का दरगुजर कर देते, लेकिन अब रोज़ दिन ब दिन वो नरगिस पर सख्ती करने लग गया था और ज़्यादा तशद्दुद करना शुरू हो गया और आज इसने मेरी बहन को देखो किस हाल में पहुंचा दिया है। अदाकारा नरगिस के पास कैनेडियन नेशनैलिटी है और अदाकारा नरगिस का बेटा कनाडा में है। जैसे ही नरगिस के बेटे को भी पता चला तो उसने फ़ौरन अम्बेसी को फ़ोन किया। अम्बेसी ने फ़ौरन जो है यहाँ पर पाकिस्तान में रब्ता किया और फौरी तौर पर उसी टाइम FIR दर्ज की गई। अदाकारा नरगिस का पूरा चेहरा बुरी तरह मुतासिर हो चुका है, ख़राब हो चुका है। इवन के उनकी ज़ुबान पर भी जो है वो कट लग चुके हैं, उनकी गर्दन पर, बाजुओं पर और पूरे जिस्म पर जो है वो ज़ख्मों के निशानात और नील पड़ चुके हैं। उनकी बहुत ज़्यादा हालत ख़राब है और नरगिस ने बताया कि मेरे साथ ये काफ़ी दिनों से सिलसिला जारी और सारी है और इसमें बहुत सारे कुछ लोग जो हैं वो ये भी कर रहे हैं। आपको पता है लवर्स और हेटर्स दोनों जगह पर मौजूद होते हैं। जो उनके हेटर्स हैं उनका कहना है कि नरगिस जो है वो गलत काम कर रही थी, नरगिस जो है इंडस्ट्री में भी गलत कामों को प्रमोट करती थी, इसी वजह से ऐसा हुआ है, लेकिन हकीकत कुछ और है। वैसे तो अदाकारा नरगिस की बहुत सारी जायदाद है, लेकिन
ایک 9 کنال کا فارم ہاؤس ہے جو کہ نرگس کے شوہر انسپیکٹر ماجد بشیر نے کہا کہ اسے میرے نام پر کر دو۔ نرگس نے وہ اپنے شوہر کے نام پر کرنے سے انکار کر دیا، کیونکہ نرگس کا کہنا ہے کہ میرا شوہر اپنی پہلی بیوی کو اس فارم ہاؤس میں لا کر رکھنا چاہتا تھا۔ اس سے پہلے بھی کافی دفعہ جو تشدد ان کا ہوتا رہا، لڑائی جھگڑے ان میں چلتے رہے ہیں، وہ اسی بات کو لے کر چل رہے تھے۔ لیکن اس دن نشے کی حالت میں انسپیکٹر ماجد بشیر گھر پر آئے اور انہوں نے اپنی بیوی اداکارہ نرگس پر جو ہے تشدد کرنا شروع کر دیا اور انہیں کہا کہ یہ 9 کنال کا جو فارم ہاؤس ہے تمہارا، یہ میرے نام پر کر دو۔ اس سے پہلے بھی وہ نرگس سے کافی سارے پیسے، زیور اور رقم وغیرہ لے چکے تھے اور اب وہ اس فارم ہاؤس کو لینا چاہ رہے تھے، اور نرگس کے انکار کرنے کی وجہ سے انسپیکٹر بشیر جو کہ اداکارہ نرگس کا شوہر ہے، اس نے تشدد کیا وحشیانہ طریقے سے۔ اداکارہ نرگس کی انسپیکٹر ماجد بشیر کے ساتھ پسند کی شادی تھی، لیکن اب اداکارہ نرگس نے انکشاف کیا کہ میرا شوہر انسپیکٹر ماجد بشیر مجھ سے نہیں، میری جائیداد سے محبت کرتا ہے۔ وہ مجھ سے زیور، رقم پہلے بھی کافی لے چکا ہے اور مزید جو ہے اس کے مطالبات اب بڑھ چکے ہیں۔ اداکارہ نرگس کا یہ بھی کہنا ہے کہ اس سے پہلے بھی میرے شوہر نے مجھ سے کافی کچھ لے لیا ہے، جس میں رقم، جائیداد اور کچھ زمین بھی ہے، لیکن یہ فارم ہاؤس بہت بڑا ہے جو میں نہیں دینا چاہ رہی تھی۔ تو اس چیز کو لے کر روز ہمارے گھر میں لڑائی جھگڑا تھا، کیونکہ وہ اپنی پہلی بیوی کو ساتھ رکھنا چاہ رہا تھا۔ اگر رکھنا ہی تھا تو اپنے کسی اس میں رکھے، مجھ سے ہی کیوں فارم ہاؤس لے کر رکھنا چاہ رہا تھا۔ اداکارہ نرگس نے یہ بھی بتایا کہ میرے شوہر نے مجھے دھمکی دی ہے کہ اگر تم نے مجھے زیور، رقم اور یہ فارم ہاؤس نہ دیا تو میں تمہیں قتل کر دوں گا۔ خرم بھٹی کے سامنے بھی 2 سے 3 بار یہ الفاظ کہے گئے تھے، لیکن ہمیشہ اس بات کو درگزر کر دیا گیا کہ غصے میں آ کر کہا جا رہا ہے میاں بیوی ہیں۔ نرگس اداکارہ نے پوری کوشش کی اپنا گھر اچھے سے چلانے کی، رہنے کی، لیکن اس کے باوجود جو ہے اس کی محبت کو سیریس نہیں لیا گیا۔ اداکارہ نے بڑے دکھ سے یہ بھی کہا کہ میں نے اس سے محبت کی، لیکن اس نے مجھ سے محبت نہیں کی، اس نے میری شان و شوکت سے محبت کے لیے مجھ سے شادی کی، جس کا پتہ مجھے اب آ کر چلا وقت کے ساتھ ساتھ۔ اس سے پہلے بھی کئی بار جب انسپیکٹر ماجد بشیر نے اداکارہ نرگس پر تشدد کیا تو نرگس نے اپنے شوہر پر کسی بھی قسم کی کوئی بھی FIR یا اپلیکیشن درج نہیں کروائی تھی، لیکن اس دفعہ تو انتہا سے بھی انتہا ہو گئی کہ قابل برداشت ہو گیا ان سے برداشت کرنا۔ یہ درخواست نرگس کے بھائی خرم بھٹی نے سب سے پہلے دی اور اس نے اپنی بہن کو قائل کیا نرگس کو، تو پھر نرگس نے اپنے بھائی کے ساتھ مل کر FIR درج کروائی۔ عورت کے بارے میں ہمارے ملک میں ایک بات کہی جاتی ہے جو کہ ہم سب کا تقریباً فیورٹ جملہ ہے کہ یہ تو ہے ہی ایسی۔ خیر، چاہے یہ ایسی ہے، ویسی ہے، جیسی بھی ہے، لیکن تشدد کو کسی بھی صورت پر برداشت نہیں کیا جائے گا، تشدد کو سپورٹ نہیں کیا جائے گا۔ اگر عورت آپ کی بیوی ہے، اگر آپ کی اس کے ساتھ نہیں بناتی، اگر وہ آپ کی نہیں بات سنتی، تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ اس پر تشدد کریں گے۔ آپ اس سے شادی کو ختم کر دیں، علیحدگی اختیار کر دیں، لیکن کسی بھی صورت میں تشدد کو قبول نہیں کیا جائے گا۔ آپ اپنی بیوی کو چھوڑ دیں، لیو اینڈ گو، لیکن اتنا ظلم برداشت نہیں ہوگا عورت پر۔ تشدد کرنا تو ویسے بھی الیگل ہے، یہ غیر قانونی ہے۔ اگر کوئی انسان آپ کی بات نہیں مانتا، نہیں سنتا، اسے چھوڑ دیں، مت اس سے تعلق رکھیں، لیکن اس کا مطلب یہ نہیں کہ آپ اس انسان کو ماریں، گالی گلوچ کریں، اس پر ہاتھ اٹھائیں، اس کا جینا مشکل کر دیں۔ یہ کہاں کی انسانیت؟ بات عورت کی نہیں ہے، چاہے کوئی بھی انسان ہے، تشدد نہیں قبول ہوگا، تشدد کو سپورٹ نہیں کی جائے گی۔ اسی کے ساتھ حمیرہ پرویز کو اجازت دیں۔ خدا حافظ۔